बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। एक और वीडियो में आप सबका वेलकम। आपने देखा होगा कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक पेपर बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है। यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर अपने आसपास आपने इस पेपर को देखा या फिर इसके बारे में सुना तो जरूर होगा। ये पेपर कॉमसेट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का है, जिसका नाम पाकिस्तान की टॉप की यूनिवर्सिटीज में शामिल किया जाता है। 6 दिसंबर 2022 को कॉमसेट यूनिवर्सिटी के बैचलर ऑफ इलेक्ट्रिक इंजीनियर के फर्स्ट सेमेस्टर को इंग्लिश कम्प्रीहेंशन एंड कंपोजिशन का एक क्विज पेपर दिया जाता है। बेसिकली क्विज पेपर वो होते हैं जो कोई भी टीचर अपनी क्लास से सरप्राइजली तौर पर लेता है। अब इस पेपर में एक क्विज पूछा जाता है जिसका टॉपिक है द जूली एंड मार्क सिनेरियो। ये पेपर इस कदर बेहुदा और इखलाकियात से गिरा हुआ था कि इस पेपर को इस वीडियो में डिस्कस करना तो दूर की बात, मैं ये सोच रहा हूँ कि ये पेपर जिन स्टूडेंट्स को दिया गया था उन्होंने इसके बारे में क्या लिखा होगा। ये पेपर जिस टीचर ने लिखा है उसका नाम खैरुल बशर बताया जाता है। मतलब कि यार इसका नाम देखो और फिर काम चेक करो। इस पेपर में इस टीचर ने आखिर क्या सिनेरियो पूछा है, मैं आपको थोड़ा अपनी वर्डिंग में बता देता हूँ। इसके बाद मैं आपको वो वर्डिंग भी एक्सप्लेन कर दूंगा जो कि पेपर के ऊपर लिखी गई है। बेसिकली इस पेपर का पूरा सिनेरियो एक लड़के मार्क और एक लड़की जूली के गिर्द घूमता है जो कि रिश्ते से बहन भाई हैं। बेसिकली वो समर वेकेशंस को एंजॉय करने के लिए फ्रांस की एक बीच पर जाते हैं। वो दोनों एक ही केबन में इकट्ठे रुकते हैं। फिर वो सोचते हैं कि क्यों ना इस टाइम को एंजॉय किया जाए, यानी कि नाउजुबिल्लाह आपस में जिनसी ताल्लुकात कायम करें। जूली जो होती है वो पहले से ही अपने बैग में बर्थ कंट्रोल पिल्स रखती है। अब अगर आपको बर्थ कंट्रोल पिल्स का नहीं पता तो आप गूगल या यूट्यूब पे सर्च करना, आपको सारा पता चल जाएगा। मैं इस वीडियो में बयान नहीं करना चाहता। और मार्क के पास भी है। मैं सबसे माजरत करता हूँ अगर मेरी कोई भी बात बुरी लग रही हो, क्योंकि यार मुझे समझ नहीं आ रही कि इस पूरे सिनेरियो को मैं किन अल्फाज में बयान करूँ। इस पेपर ने इस्लामी तालीमात की तमाम हदें पार कर दी हैं। इसके बाद वो इस हराम रिलेशनशिप को कायम कर लेते हैं और उस टाइम को एंजॉय करते हैं। वो एक दूसरे से वादा करते हैं कि इस रात को वो बिल्कुल सीक्रेट रखेंगे। मुझे ये समझ नहीं आ रही कि इस टीचर ने ये सारा सिनेरियो आखिर किस बेस पे लिखा और इसका मकसद क्या था। मतलब कि एक मुस्लिम कंट्री में इस कदर बेहुदा सवाल स्टूडेंट से पूछा जाता है, इसका पर्पल हरगिज एजुकेशन तो नहीं हो सकता। अब जरा मैं आपको इस टीचर की वर्डिंग सुनाता हूँ। भाई साहब पेपर में लिखते हैं जूली एंड मार्क आर ब्रदर एंड सिस्टर्स, यानी कि जूली और मार्क बहन भाई हैं। दे आर ट्रैवलिंग टुगेदर इन फ्रांस ऑन समर वेकेशन फ्रॉम कॉलेज। वो कॉलेज की समर वेकेशन पर फ्रांस चले जाते हैं। वन नाइट दे आर स्टेइंग अलोन इन अ केबन नियर द बीच। एक रात वो बीच के किनारे एक केबन में रुकते हैं। दे डिसाइड दैट इट वुड बी इंटरेस्टिंग एंड फन इफ दे ट्राइड मेकिंग लव। वो फैसला करते हैं या फिर सोचते हैं कि अगर वो लव मेकिंग कर लेते हैं तो इनके लिए ये बहुत फन और इंटरेस्टिंग बात होगी। एट द वेरी लीस्ट इट वुड बी अ न्यू एक्सपीरियंस फॉर ईच ऑफ देम। मतलब कि ये उन लोगों के लिए एक नया एक्सपीरियंस होगा। जूली वाज ऑलरेडी टेकिंग बर्थ कंट्रोल पिल्स। जूली जो है वो पहले से ही बर्थ कंट्रोल पिल्स ले रही है। एंड मार्क यूज अ जस्ट टू सेफ, यानी आप चेक करो कि किस कदर स्ट्रेटेजी यूज की गई यूथ को पागल बनाने की। मतलब यार इस पेपर का लिखने का मकसद क्या है। पेपर्स तो वो होते हैं जिनमें ऐसा टॉपिक बयान करना होता है जिसके बारे में आप कुछ जानते हो, जो आपके एजुकेशन में इजाफा करे। लेकिन ये क्या है यार। उसके बाद वो लिखता है दे बोथ इंजॉय मेकिंग लव, मतलब वो इस प्रोसेस को इंजॉय करते हैं। बट दे डिसाइड नेवर टू डू इट अगेन, मतलब वो फैसला करते हैं, बाद में एक पुख्ता इरादा बना लेते हैं कि वो इसे दोबारा नहीं करेंगे। दे कीप दैट नाइट एज अ स्पेशल सीक्रेट, वो इस रात को एक स्पेशल सीक्रेट के तौर पर रखते हैं। विच मेक्स देम फील इवन क्लोजर टू ईच अदर, मतलब ये सीक्रेट उनको एक दूसरे के और करीब लेकर आता है। व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? वाज इट ओके फॉर देम टू मेक लव? इसके बारे में आप क्या सोचते हैं? ये जो प्रोसेस उन्होंने किया क्या ये ठीक था? गिव रीजंस फॉर यूर आंसर एंड इंक्लूड सम रेलिवेंट एग्जांपल्स फॉर यूर ओन नॉलेज एंड पर्सनल एक्सपीरियंस। फिर वो कहता है कि आपने रीजन देनी है। अगर आपका आंसर नो में है तो बताओ वो क्यों नो है। अगर आप कहते हैं ठीक किया है तो ये भी बताओ कि वो उन्होंने ठीक किया तो इसके पीछे रीजन क्या थी। मतलब आपने नॉलेज को इस्तेमाल करते हुए और पर्सनल ओपिनियन को इस्तेमाल करते हुए आपने एक राय कायम करनी है। अब आप चेक करो कि ये सारा पेपर किस सिनेरियो को डिस्कस कर रहा है। जाहिर सी बात है ये लोग माँ और बहन जैसे मुकद्दस रिश्ते को खत्म कर रहे हैं। अगर पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज में ऐसे सवालात आने लगे तो यार हम कैसे माशरा बनाएंगे? आने वाला माशरा हमारा कैसा होगा?
وہ یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں۔ اب ذرا ان کی چال چیک کرو کہ پہلے آپ کے مائنڈ میں ایک پورا میپ کریٹ کر دیا، آپ کو پورا ایک پروسیس سمجھا دیا، پھر آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ یہ غلط ہے یا ٹھیک ہے۔ مطلب اس پیپر میں آپ نے دیکھا کہ وہ برتھ کنٹرول پلز اور اس کی بات کر رہا تھا، سیفٹی کی بات کر رہا تھا۔ اس کا بتانے کا یہ مطلب ہے کہ ہمیشہ اپنے پاس یہ چیزیں رکھو، یعنی آپ کو یہ موقع کبھی بھی مل سکتا ہے۔ اور پھر آپ سے آخر میں پوچھتا ہے کیا یہ ٹھیک ہے یا پھر غلط۔ اب بتاؤ، بندہ ایسی کشمکش میں پڑ چکا ہے جہاں سمجھ نہیں آتی کہ اسے ٹھیک کہیں کہ غلط۔ اگر آپ بھی ایسی کشمکش میں پڑ چکے ہیں تو سوچ لو کہ آپ کے مائنڈ کے اوپر انہوں نے کھیلنا شروع کر دیا ہے۔ اب ان کی یہ سٹریٹجی آپ کو بڑی چھوٹی سی لگ رہی ہوگی، لیکن آنے والے وقت میں یہ کیا کیا چالیں چلیں گے وہ دیکھ کر ہم حیران بھی نہیں ہوں گے۔ اب آپ کہو گے اس نے ایسا تو کچھ بھی نہیں کیا، وہ ہماری رائے مانگ رہا ہے آخر میں کہ آپ کو ٹھیک لگا کہ غلط۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں، اس نے آپ کو سیدھا یہ کہنے پر مجبور کر دیا ہے کہ آپ اس پورے سینیریو کو بالکل ٹھیک سمجھو، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، یہ کام بالکل ٹھیک ہے۔ اب ذرا اس بات پہ غور کرنا کہ یہ پیپر 6 دسمبر 2022 کو کلاس میں دیا جاتا ہے اور 20 فروری 2023 کو یہ پیپر انٹرنیٹ پر وائرل ہو جاتا ہے، یعنی ٹھیک 2-3 ماہ بعد۔ جب یونیورسٹی کی انتظامیہ سے پوچھا گیا کہ یہ سب کیا ہے تو وہ کہنے لگے کہ ہم نے اس کی انکوائری پہلے ہی کر لی ہے اور ہم اس ٹیچر کو بلیک لسٹ کر چکے ہیں۔ اور جب اس ٹیچر سے پوچھا گیا کہ آپ نے یہ سب کیوں کیا تو وہ بولا کہ میں مانتا ہوں کہ میری غلطی ہے، لیکن میں نے یہ گوگل سے کاپی پیسٹ کیا تھا۔ جو ہے میرے حساب سے ان ایتھیکل وہ جو ہے اپنا حرکت تھی کہ آپ نے پڑھا نہیں کہ ہے کیا چیز اور کیا نہیں ہے، اور آپ نے اٹھا کر جو نہیں اس کو بچوں کو وہ بانٹ دیا۔ اینی وے خیر، وہ تو جو ہمیں یہ چیز رات کو رپورٹ ہوئی اور نیکسٹ ڈے مارننگ ہم نے اس ٹیچر کو بلا کے جو کمیٹی تھی اس میں سے اس کو اپنے پروب کیا، اس نے بتایا کہ جی کہ یہ میری سے غلطی ہو گئی ہے، میں نے دیکھا نہیں کہ میں نے کاپی پیسٹ کیا تھا گوگل سے اور ایسے ایسے۔ مطلب یہ کہ ہم تو پاگل ہیں، ہمیں آپ جو بات کہو گے ہم مان لیں گے۔ مطلب ٹیچر اندھا تھا جس نے یہ سب بغیر دیکھے چھاپ دیا، اس کے ذہن نے اتنا بھی کام نہیں کیا کہ میں یہ کیا لکھ رہا ہوں۔ جب لوگ مجھ سے اس کے بارے میں پوچھیں گے تو میں کیا کہوں گا؟ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اس سے غلطی ہو گئی ہے، اسے معاف کر دینا چاہیے، تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسے کچھ بھی نہیں کہا جائے گا کیونکہ یہ پاکستان ہے۔ اب مثال کے طور پر کچھ دنوں پہلے بلوچستان میں ایک واقعہ ہوتا ہے، کھیتران قبیلے کا سردار ایک عورت اور اس کے 3 بچوں کو سرے عام قتل کر دیتا ہے۔ اب بتاؤ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پھر گورنمنٹ نے اس کا کیا اکھاڑ لیا؟ اور بتایا جاتا ہے کہ وہ شخص جو کھیتران قبیلے کا سردار تھا وہ بلوچستان کا ایک صوبائی وزیر بھی ہے۔ اب سوچو جس ملک کے لیڈر ایسے جاہل ہوں اس کی قوم یا لوگ کیسے ہوں گے؟ اب یہ جو پروفیسر خیر البشر جس نے یہ سارا سینیریو بیان کیا وہ اکیلا نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی آرگنائزیشن ہے۔ یہ بات میں ایویں نہیں کہہ رہا، یہ لوگ مل کر آپ کے ذہن سے فیملی سسٹم کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ آپ کے دماغ میں یہ بات فٹ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ باہر کی کسی عورت سے شادی کرتے ہو تو آپ کے گھر میں آپ کی ماں بھی تو ایک عورت ہے اور آپ کی بہن بھی تو عورت ہے، آخر ان میں فرق ہی کیا ہے؟ مطلب بہتر ہے کہ آپ باہر کسی عورت سے شادی کرنے کی بجائے اپنی ماں یا بہن سے۔ نعوذ باللہ، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کون سے الفاظ استعمال کروں اس بات کو بیان کرنے کے لیے۔ آپ سمجھ چکے ہوں گے جو میں کہنا چاہتا ہوں۔ آپ میری بات لکھ لو کہ آنے والے وقت میں یہ آرگنائزیشن اپنے ہر مقصد میں کامیاب ہو جائے گی۔ وہ دن دور نہیں ہے جب یہ سننے کو ملے گا کہ نعوذ باللہ ایک بیٹے نے اپنی ماں کے ساتھ اور ایک بھائی نے اپنی بہن کے ساتھ۔ اس سے آگے کچھ بیان کر میں اپنی زبان گندی نہیں کرنا چاہتا۔ یہ لوگ تو ویسے ہی گند میں ڈوب چکے ہیں، انہوں نے فیملی سسٹم کو برباد کرنے کی ٹھان لی ہے۔ پاکستان کی تو کیا بلکہ پوری مسلم امہ کی یوتھ کو برباد کرنا اس آرگنائزیشن کا مین ایجنڈا ہے۔ وہ اسلام کو بالکل مٹانا چاہتے ہیں۔ یہ لوگ آہستہ آہستہ آپ کے مائنڈ کو بالکل کلین کر رہے ہیں۔ وہ آپ کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ یہ سب کچھ جائز ہے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ یہی سب کچھ آپ کو پورن ویب سائٹس پر بھی دکھایا جاتا ہے۔ سب سے زیادہ سرچ ہونے والا نوڈ کنٹینٹ ماں اور بہن کے بارے میں ہی ہوتا ہے۔ یہ لوگ ماں اور بہن جیسے مقدس رشتے کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ یورپ کنٹریز ترقی تو بہت کر چکے ہیں لیکن ان کا فیملی سسٹم بالکل ختم ہے۔ ان کے نزدیک ماں باپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، انہیں نہ ماں کے احترام کا پتہ ہے اور نہ ہی بہن کے مقدس رشتے کا۔ لیکن اب تک پاکستان جیسا بھی ہے اس میں مقدس رشتوں کا احترام باقی تھا، لیکن اب وہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہونے والا ہے۔ اب کچھ ٹائم کے بعد ایسا کوئی اور واقعہ ہوگا اور کچھ دنوں کے بعد وہ بھی ختم ہو جائے گا، آہستہ آہستہ، مگر ایک نہ ایک دن یہ لوگ آپ کے دل و دماغ سے ان تمام مقدس رشتوں کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ پاکستان کی یونیورسٹیز میں ایجوکیشن سسٹم پہلے ہی ختم ہو چکا تھا، وہاں صرف بے حیائی اور بےہودگی ہی سکھائی جاتی ہے۔ ناچ گانا ان کے سلیبس کا ایک مین پارٹ بن چکا ہے اور اب یہ
ये देख लो। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और इन लोगों को हिदायत दे, आमीन। मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने और नया जानने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसी वीडियोस को शेयर लाजमी कर दिया करो यार, ताकि ये बातें दूसरे लोगों के जहन तक भी पहुंच जाएं। आप गलत चीज तो हर किसी को शेयर करते रहते हो, मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा, लेकिन अगर आपको लगता है कि वाकई ये बातें ठीक हैं, भी ये कैसे हमारे माशरे को तबाह कर रहे हैं, तो प्लीज इस वीडियो को यार दूसरों तक पहुंचाओ जिनको इन चीजों का पता नहीं है। और बराए मेहरबानी खुदा का वास्ता यार इन पोर्न वेबसाइट्स को देखना बंद कर दो। पूरी दुनिया में पाकिस्तान इस वक्त सबसे टॉप पे आने वाला कंट्री है जो पोर्न वेबसाइट्स पर विजिट करता है। तो प्लीज खुदारा इस गुनाह से खुद भी बचो और दूसरों को भी बचाओ, दूसरों को भी तलकीन करो कि ऐसा न करो। ये हमारे खिलाफ एक ऐसी चाल है जो हमें समझ नहीं आ रही या फिर हम समझना ही नहीं चाहते। तो बराए मेहरबानी इन तमाम बातों से परहेज करो और खुद को भी और दूसरों को भी नमाज की तलकीन करो, दीन की बातें सीखो। हाँ यार, टेक्नोलॉजी गलत बात नहीं है, टेक्नोलॉजी की तरफ जाओ लेकिन एक लिमिट में रहते हुए उसे अपनी जिंदगी में इंप्लीमेंट कुछ इस तरीके से करो कि आपका मुस्तकबिल अच्छा हो। इन सब चीजों से मुस्तकबिल अच्छा नहीं होगा। पाकिस्तान अब वो मुल्क नहीं रहा जहाँ पे आपको इस्लामी रूल्स देखने को मिले, ठीक है। अब आप देख लें औरत मार्च के नाम पे जो ये बेहयाई फैलाते हैं, औरतें कैसे बेहुदा कपड़े पहनकर बाहर निकलती हैं और वो कहती हैं कि हमें हमारा हक दो। भाई कैसा हक? इस्लाम ने औरत को जो हक दिए हैं ना, पूरी दुनिया में कोई रिलीजन उठा के देख ले, इस्लाम से ज्यादा औरत को इज्जत किसी रिलीजन ने नहीं दी। और आज यही इस्लाम पे इल्जामात लगा रही हैं ये मुसलमान है, ये काफिर नहीं है, ये मुसलमानों के अंदर ऐसे बीज बो दिए गए हैं कि अब हमें वो फसल काटना पड़ रही है। अगर आप बच्चे हैं तो यार आप आने वाला एक मुस्तकबिल हो, तो प्लीज खुद को रोक लो। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी इन लोगों ने स्टार्ट किया है तो क्यों ना हम भी स्टार्ट कर दें। अगर ये लोग हमारे खिलाफ चल रहे हैं तो हम इनके खिलाफ चलते हैं। उम्मीद है यार आपको मेरी बातें समझ आई होंगी। मैं जानता हूँ मेरी वीडियोस पे इतने व्यूज नहीं आते। अब जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं ना यार, प्लीज इसको शेयर कर दो। तो बस आज के लिए इतना ही था। अगर ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट किसी ऐसी ही इंटरेस्टिंग और मजेदार सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।